बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। सबसे पहले पाकिस्तान जिंदाबाद। प्यारे बच्चों, आज हम ये पोएम यूनिट नंबर 2 उसकी ये पोएम है जी, और ये मेरी दूसरी वीडियो है इस चैप्टर पे। तो इसकी रीडिंग करेंगे और रीडिंग से पहले इसके कुछ प्री क्वेश्चंस हैं। लुक एट द प्री क्वेश्चंस प्री रीडिंग में। लुक एट दिस पिक्चर एंड रीड द लिट टाइटल ऑफ द लेसन, गेस द 5 वर्ड्स रिलेटेड टू इट। इससे रिलेटेड आपने 5 वर्ड लिखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, नेम सम ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह। अल्लाह ताला की चंद एक नेमतों के नाम लिखे। नीचे पोएम है और फिर पोएम में नीचे जाकर एक क्वेश्चन है जी वाइल रीडिंग में। वाइल रीडिंग में एक क्वेश्चन है, विच क्वालिटी ऑफ अल्लाह सुबहाना व ताला इज़ डिस्कस्ड इन दिस सेकंड स्टैंजा ऑफ द पोएम। तो ये जो एक शेर होता है जिसमें 3 से 4 लाइनें होती हैं, इसको हम एक स्टैंजा बोलते हैं। ये ऊपर वाला जैसे ये 1 2 3 और 4 लाइनों का एक शेर है, इसे हम एक स्टैंजा बोलते हैं। तो सेकंड स्टैंजा में अल्लाह ताला की कौन सी नेमतों का जिक्र किया गया है, ये हमारा वाइल रीडिंग क्वेश्चन है जी। जब हम पढ़ेंगे तो उसके अंदर एक क्वेश्चन आएगा और फिर हमारे पास पोएम के आखिर में एक क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन हैं जी। हाउ डू यू शो योर लव फॉर अल्लाह, डिस्कस डिफरेंट वेज। आप अपना अल्लाह ताला से मोहब्बत का इज़हार कैसे करेंगे, ये बताना है। और फिर है जी लास्ट क्वेश्चन, राइट अ नोट ऑन ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह फॉर अस। अल्लाह ताला ने हमारे लिए कौन सी नेमतें पैदा की हैं, उन पे आपने लिखना है। तो फातिमा मेहरू, क्या नाम है जी, फातिमा मेहरू। ये नज़म किसने लिखी है, फातिमा मेहरू। प्यारे बच्चों, आपने याद रखना है कि ये पोएम जो है ये लिखी है फातिमा मेहरू ने, फातिमा मेहरू ने। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है जी, लुक एट द पिक्चर एंड रीड द टाइटल ऑफ द लेसन, गेस द वर्ड्स रिलेटेड टू इट। तो मैंने ऑलरेडी ये लिख कर रख लिए थे आप लोगों के लिए, तो हम लोग ये डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर हम ये पिक्चर देखते हैं तो हमें क्या क्या चीज़ें इसमें नज़र आती हैं जी। थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पर नज़र आते हैं ट्रीज़, फ्लावर्स, स्काई, क्लाउड, ग्रीनरी। ठीक है, ये 5 वर्ड्स आपने लिखने हैं, ट्रीज़, फ्लावर्स, स्काई, क्लाउड्स एंड ग्रीनरी। सेकंड क्वेश्चन है जी, नेम सम ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह। तो दूसरा क्वेश्चन है जी, स्काई, सन, मून, ट्रीज़, फ्लावर्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, एनिमल्स, मिल्क, मीट एक्सेट्रा। ठीक है, ये अल्लाह ताला की नेमतें हैं। स्काई, सन, मून, ट्रीज़, फ्लावर्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, एनिमल्स, मिल्क, मीट एक्सेट्रा। वाइल रीडिंग में मैंने आपको बताया था विच क्वालिटी ऑफ अल्लाह सुबहाना व ताला इज़ डिस्कस्ड इन सेकंड स्टैंजा। तो सेकंड स्टैंजा जो हमारे पास है कि व्हेन द फ्लावर्स ब्लूम इन क्वी एंड स्लीप एट नाइट विद ड्यू, व्हेन आई नीड अ लॉट ऑफ केयर आई फील योर प्रेजेंस हेयर। तो इस स्टैंजे के अंदर अल्लाह सुब्हाना ताला की कौन कौन सी क्वालिटीज़ बयान हुई हैं, क्वालिटी। ठीक है जी, तो हम बताएंगे जी, इन द सेकंड स्टैंजा ऑफ द पोएम द क्वालिटी ऑफ अल्लाह इज़ हिज प्रेजेंस एवरीवेयर। अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, उसकी ये क्वालिटी बयान की गई है। इन द सेकंड स्टैंजा ऑफ द पोएम द quality of Allah is his presence everywhere, his presence everywhere. In the second stanza of the poem the quality of Allah is his presence everywhere. तो पोस्ट क्वेश्चंस में, पोस्ट रीडिंग में हमारे पास है जी, हाउ डू यू शो योर लव फॉर अल्लाह। वी शो आवर लव फॉर अल्लाह बाय ओबेइंग हिज ऑर्डर्स, उसके हुक्म मानकर, एंड लविंग हिम मोर देन एनीथिंग, किसी से और वो कायनात में सब चीज़ों से बढ़ के अल्लाह ताला से प्यार करने का इजहार जो है ये हमें शो करता है कि वी शो लव आवर लव फॉर अल्लाह। हम अपना अल्लाह ताला के लिए मोहब्बत का इजहार करते हैं, उसका कहना मानते हैं, उसके हुक्म मानते हैं और ये बात तस्लीम करते हैं कि इस कायनात में जो सबसे हमारे लिए प्यारी चीज़ है वो अल्लाह ताला की ज़ात है। फिर है जी, राइट अ नोट ऑन ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह। अल्लाह ताला ने हमारे लिए क्या चीज़ें पैदा की। अल्लाह हैज़ क्रिएटेड ऑल द ब्लेसिंग
only for us. اللہ تعالیٰ نے تمام کائنات میں ہر چیز ہمارے لیے، ہر نعمت ہمارے لیے پیدا کی ہے. all things are his blessings. تمام چیزیں جو ہیں یہ اس کی blessings ہیں. تو پیارے بچوں اب میں آپ کو اس کی کرواؤں گا ریڈنگ، ٹیکسٹ ریڈنگ. او اللہ لو می، اے اللہ مجھ سے محبت کیجئے. تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پوئم کس نے لکھی ہے؟ فاطمہ مہرو. یاد رہے گا، فاطمہ مہرو. جی. آئی سی یو ان دا اسٹارز، میں آپ کو ستاروں میں دیکھتا ہوں. اے اللہ میں آپ کو کہاں دیکھتا ہوں؟ ستاروں میں. آئی سی یو ان دا اسٹارز، میں آپ کو ستاروں میں دیکھتا ہوں. وین دا نائٹ گلو ود اے اسپارک، جب رات ایک چمک کے ساتھ آتی ہے. رات اسپارک ایک لائٹ کے ساتھ، اسپارک ہوتا ہے چمکنا، ٹھیک ہے، تیز لائٹ کا چمکنا. جب ایک تیز لائٹ کے روشنی کے ساتھ رات چمکتے ہوئے آتی ہے. وین دا ٹریز، اور جب درخت، سوے ان دا ایئر، اور جب درخت ہوا سے ہلتے ہیں، جب درخت ہوا سے ہلتے ہیں. آئی سی یو ان دا اسٹارز، اے اللہ میں آپ کو ستاروں میں دیکھتی ہوں. وین دا نائٹ گلوز ود اے اسپارک، بیٹا یہ پوئم فاطمہ مہرو نے لکھی ہے تو اس لیے ہم کہیں گے آئی سی یو ان دا اسٹارز، میں آپ کو ستاروں میں دیکھتی ہوں. وین دا نائٹ گلوز ود اے اسپارک، جب رات ایک چمکدار روشنی کے ساتھ آتی ہے. وین دا اسٹارز سوے ان دا ایئر، اور وین دا ٹریز سوے ان دا ایئر، اور جب درخت ہوا سے ہلتے ہیں. اینڈ برڈز انجوائے دیئر شیئر، اور پرندے اپنے حصے کی خوشی انجوائے کرتے ہیں. پرندے اپنے حصے کی خوشی سے لطف اندوز ہوتے ہیں. تو وین دا فلاورز بلوم ان دا کوئی، اور جب پھول ایک لائن کے ساتھ کھلتے ہیں. بلوم کھلنا، ان دا کوئی لائن میں، جب پھول ایک لائن کے اندر کھلتے ہیں. اینڈ سلیپ ایٹ نائٹ ود ڈیو، اور رات کے وقت شبنم کے قطروں کے ساتھ پھول سو جاتے ہیں. وین آئی نیڈ اے لاٹ آف کیئر، جب مجھے حفاظت کی ضرورت ہوتی ہے. آئی فیل یور پریزنس دیئر، تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے. آئی فیل یور پریزنس، میں آپ کی موجودگی محسوس کرتی ہوں. دیئر، وہاں پر. وین آئی نیڈ اے لاٹ آف کیئر، جب مجھے حفاظت کی ضرورت ہوتی ہے. آئی فیل یور پریزنس دیئر، تو میں آپ کی موجودگی، اللہ کی موجودگی وہاں پر محسوس کرتی ہوں. ڈو ہیلپ می ان مائی ڈیڈز، اے اللہ میرے کاموں میں میری مدد کیجیے. ڈیڈز چھوٹے چھوٹے کام جو ہوتے ہیں. اے اللہ میرے کاموں میں میری مدد کیجیے. آئی اسمائل آر وین آئی ویپ، جب میں مسکراؤں یا میں پھر روؤں تو میری مدد کیجیے. اینڈ نو ون ایلس کین ہیئر، اے اللہ آپ کے بغیر کوئی نہیں میری بات سننے والا. وین آئی بٹرلی شیڈ مائی ٹیئر، اور جب میں زارو قطار اپنے آنسو بہاتی ہوں تو تیرے علاوہ مجھے اور کوئی نہیں سنتا. نار ادر کین سپورٹ مائی اسمائل، نہ کہ دوسرے میری خوشی کو سپورٹ کر سکتے ہیں. سپورٹ مطلب ہیلپ کرنا. نار ادر کین سپورٹ مائی اسمائل، جب میں مسکراتی ہوں تو دوسرا کوئی میری مدد نہیں کرتا. آئی ہیو ججڈ اٹ فار آف مائل، میں نے دور دور اس بات کا مشاہدہ کیا ہے کہ جب میں مسکراتی ہوں تو تیرے سوا میری اور کوئی مدد نہیں کرتا. انلائٹن پلیز مائی کور، انلائٹن روشن کر دیجئے، پلیز مہربانی فرما کر، مائی کور میرے دل کو روشن کر دیجئے. او اللہ جسٹ لو می مور، اے اللہ مجھ سے اور محبت کیجئے، اے اللہ مجھ سے اور محبت کیجئے. تو پیارے بچوں یہ تھا آج کا آپ کا ٹاپک، یہ تھی آج کی پوئم. امید ہے میرے بچوں کو یہ پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو تھمز اوپر، اور آپ نے میرے چینل کو کرنا ہے سبسکرائب، اور کیونکہ یہ چینل آپ بچوں کا چینل ہے اور اسے آپ نے گرو کرنا ہے. تھینک یو ویری مچ. اگین پاکستان زندہ باد.